बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, तर्जुमा, अल्लाह हर चीज का पैदा करने वाला है और वो हर चीज का मुख्तार है। मुफस्सरीन ने इस आयत के ज़ैल में इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में होने वाली हर चीज का खालिक है और वो हर चीज में जैसे चाहे तसर्रुफ फरमाता है। याद रहे कि अल्लाह ताला के अलावा जो कुछ भी है वो मखलूक है और ताला तन तन्हा खालिक व मालिक है। हर चीज को अल्लाह ताला ने अपने अम्र कुन से पैदा फरमाया है और इस इंसान को अल्लाह ताला ने अपने दस्ते कुदरत के साथ पैदा फरमाया है। याद रहे कि अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मैंने इस इंसान को तमाम मखलूक में आसन पैदा फरमाया है और फिर अल्लाह ताला ने तमाम मखलूकात की अफजाइश के लिए एक निज़ाम तय फरमा दिया और इस निज़ाम के तहत हर मखलूकात की अफजाइश होती है, जिनमें बाज़ मखलूक बच्चे पैदा करती है और बाज़ की अफजाइश का तरीका मुख्तलिफ है। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे अजीबुल खलकत बच्चे की पैदाइश के बारे में बताने जा रहे हैं कि जिसको देखकर पूरा अस्पताल दंग रह गया। ये वाकया कहाँ का है और इस अजीबुल खलकत बच्चे में क्या अजीब था, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि आपको इस बारे में तफसीलात बताएं, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब और आपको बताते हैं कि अल्लाह ताला की कुदरत के बेशुमार शाहकार हैं। अल्लाह ताला जिसे चाहता है, जैसे चाहता है पैदा फरमाता है। किसी को सही सालम और तंदुरुस्त पैदा फरमाता है तो किसी को माजूर पैदा फरमाता है। किसी को क्या सूरत देकर पैदा फरमाता है तो किसी को क्या। अलबत्ता ये अल्लाह ताला ही की हिकमतें हैं जिन्हें समझना इंसान के बस की बात नहीं। लेकिन ये बात जरूर है कि अल्लाह ताला बाज़ औक़ात ऐसी तख्लीकात सामने लाता है कि जिनको देखकर अक्ल दंग रह जाती है और इंसान को चाहिए कि ऐसी मखलूकात को देखकर इबरत हासिल करे और अल्लाह ताला से पनाह मांगता रहे। हम बात कर रहे थे कोयटा के अस्पताल में पैदा होने वाले अजीबुल खलकत बच्चे की। इसके बारे में भी हम आपको बताते हैं, लेकिन इससे पहले आपको एक ऐसे अजीबुल खलकत बच्चे के बारे में बताते हैं जो इसके अलावा देखने में आया है। सराय के मुताबिक भारत में कोरोना बहरान के दौरान अजीबुल खलकत बच्चे की पैदाइश हुई है और गैर मुल्की खबरसां अदारे की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय रियासत कलकत्ता में खातून ने एक ऐसे बच्चे को जन्म दिया है जिसकी आंखें, कान और नाक मौजूद नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक कोलकाता के करीबी जिला हावड़ा के शेखपुर की रिहायशी खातून के यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई है, लेकिन ये बच्चा दीगर बच्चों की तरह नॉर्मल नहीं है। बच्चे की आंखें, कान और नाक नहीं है और जिल्द की अजीबो गरीब बीमारी के साथ बच्चे का जन्म हुआ। डॉक्टरों के मुताबिक इस बीमारी का नाम हार्लेक्विन एक्थाइसिस है और दुनिया भर में कमोबेश 200 बच्चे इस बीमारी के साथ जन्म ले चुके हैं। बीमारी 5 लाख अफराद में से किसी एक को मुतासिर करती है। भारतीय मीडिया के मुताबिक कोलकाता में इस बीमारी के साथ जन्म लेने वाला ये पहला बच्चा है, जबकि इराक और दीगर ममालिक समेत दिल्ली, महाराष्ट्र में भी हार्लेक्विन एक्थाइसिस की बीमारी के साथ बच्चों का जन्म हो चुका है। डॉक्टरों ने दौरान हमल लापरवाही बरतने को इस बीमारी की वजह करार दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक बच्चे के इलाज के लिए डॉक्टर्स की टीम सर जोड़कर बैठ गई है, जबकि मां को भी नौमौलूद से अलग रखा गया है और रियासती महकमा सेहत को भी बच्चे की पैदाइश के हवाले से इतला दी गई है। याद रहे कि इसको बीमारी का नाम दिया जाए या जो भी कहा जाए, लेकिन ऐसी अजीबुल खलकत बच्चे को देखने और इसके बारे में सुनने के बाद इंसान के दिल में अल्लाह ताला का खौफ जरूर पैदा होता है, क्योंकि इंसान जो कि आसने तकवीम पर तख्लीक किया गया है और अल्लाह ताला ने इसकी खूबसूरती के लिए इसके तमाम आज़ा बनाए हैं, लेकिन जब इंसान का कोई उज़ू ना हो तो फिर वो इंसान नामुकम्मल रह जाता है और फिर चेहरा जो कि इंसान की पहचान है और इंसान की खूबसूरती, इसी का कोई उज़ू ना हो तो ऐसा इंसान किस कदर अजीब होगा इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है।
ہم بات کر رہے تھے کوئٹہ میں جنم لینے والے عجیب الخلقت بچے کی، تو چلیے آپ کو اس کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ اس بچے کے بارے میں ذرائع نے کیا انکشاف کیا ہے۔ یاد رہے کہ یہ واقعہ کوئٹہ کے بولان میڈیکل کمپلیکس ہسپتال کا ہے، جس میں گزشتہ دنوں ایک عجیب الخلقت بچے کی پیدائش ہوئی۔ بی ایم سی ہسپتال انتظامیہ کے مطابق ہسپتال کی گائنی وارڈ میں گزشتہ رات ایک مسیحی خاتون کے ہاں عجیب الخلقت بچے کی پیدائش ہوئی تھی، جس کا کچھ دیر زندہ رہنے کے بعد انتقال ہو گیا۔ اس کی تفصیلات تو اس طرح سے بیان نہیں کی گئیں، لیکن کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس بچے کے ایک سے زیادہ سر تھے اور اسی وجہ سے یہ بچہ زیادہ دیر زندہ نہ رہ سکا۔ ہسپتال انتظامیہ کا کہنا ہے کہ بچے کی میت ان کے گھر والے اپنے ہمراہ لے گئے، جبکہ متعلقہ شعبے کی گائناکالوجسٹ کا کہنا ہے کہ اس طرح کے بچے پہلے بھی یہاں ہوئے ہیں۔ ہسپتال انتظامیہ کے مطابق میاں اور بیوی میں خاص جین کے ملاپ کی وجہ سے ایسے بچوں کی پیدائش ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو ایسی آزمائش سے بچائے۔ بہت عرصوں بعد ایسی بات سننے کو ملتی ہے کہ ایک ہی بچے کے 2 سر پائے گئے، لیکن یاد رہے کہ ایسے بچے زیادہ دیر زندہ نہیں رہ پاتے۔ دوستو، اسی طرح کا ایک واقعہ صوبہ سندھ کے ضلع میر پور خاص کے علاقے ڈگری میں پیش آیا کہ ایک عورت کے ہاں 2 سر والے بچے کی پیدائش ہوئی۔ ذرائع کے مطابق اس عجیب الخلقت بچے کی پیدائش ڈگری کے ایک نجی ہسپتال میں ہوئی۔ کہا گیا ہے کہ نومولود بچے کے 2 سر ہیں، لیکن ہاتھ پیر سمیت باقی جسم نارمل ہے۔ ہسپتال کے ایڈمنسٹریٹر کے مطابق بچے کے والدین کا تعلق قریبی گاؤں دمبالو سے ہے اور بچے کی پیدائش آپریشن کے ذریعے ہوئی، اور ہسپتال کی انتظامیہ نے بچے کی زندگی کو خطرات لاحق ہونے کے باعث اسے کراچی منتقل کر دیا گیا۔ دوستو، ایسے ہی عجیب الخلقت بچوں میں ایک بھارتی ریاست مدھیہ پردیش کا یہ بچہ بھی ہے، جس کا پورا چہرہ بالوں سے ڈھکا ہوا ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ مدھیہ پردیش کے علاقے رتلام سے تعلق رکھنے والا 13 سالہ للت پٹیدار پیدائشی طور پر ایک عجیب و غریب بیماری میں مبتلا ہے۔ للت کو جو بھی پہلی بار دیکھتا ہے وہ اسے دیکھ کر ڈر جاتا ہے، لیکن جو لوگ اسے جانتے ہیں وہ اب اس بچے سے اس قدر مانوس ہو چکے ہیں کہ اب انہیں نہ تو للت سے ڈر لگتا ہے اور نہ ہی وہ اسے دیکھ کر عجیب محسوس کرتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق للت ہائپرٹریکوسس نامی بیماری کے ساتھ پیدا ہوا، جسے ویرو ویلس سنڈروم بھی کہا جاتا ہے۔ ویرو ویلس سنڈروم کی بیماری میں ملوث افراد کے چہرے سمیت پورے جسم پر 5 سینٹی میٹر تک لمبے بال اگ جاتے ہیں۔ للت اپنے اسکول اور علاقے کے دوستوں میں بہت مشہور ہو چکا ہے، اور اس کے اساتذہ کے مطابق للت پڑھائی میں اچھا لیکن تھوڑا شرارتی ہے۔ یاد رہے کہ انسانوں کے علاوہ باقی جانوروں میں بھی بعض اوقات ایسے کرشمے دیکھنے کو ملتے ہیں، جیسا کہ ذرائع نے یہ بات سامنے لائی کہ امریکہ میں ایک عجیب الخلقت بلی کے بچے کی پیدائش ہوئی، جس کے حیران کن طور پر 2 منہ ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق 2 منہ والی بلی کے بچے کی پیدائش امریکی ریاست اوریگون میں ہوئی ہے، اور اس بچے کا نام بسکٹ رکھا گیا ہے۔ بلی کے مالک کے مطابق حیران کن طور پر بلی کا بچہ اپنے دونوں منہ سے کھا سکتا ہے، جبکہ بعض اوقات ایک منہ سے کھا رہا ہوتا ہے تو اسی وقت دوسرے منہ سے میاؤں کر رہا ہوتا ہے۔ خیال رہے کہ اسی طرح کے بلی کے بچے پہلے بھی سامنے آتے رہے ہیں، تاہم ان کی زندگی بہت مختصر ہوتی ہے، لیکن بلی کے مالک کو اس حوالے سے اچھی امید ہے۔ دوستو، آپ نے چند ایسے عجیب الخلقت بچوں کے بارے میں سنا اور ان کو دیکھا کہ جن کو دیکھ کر اللہ کی قدرت یاد آ جاتی ہے اور عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، کامنٹ میں اپنی رائے دیں، فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا ایپس پر اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں۔ احباب، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ اس دعا میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ ہمیں آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔